CNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कनाडा में क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 2,44,348 हो गई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना के वार तेजी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 7,15,072 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 18,120 हो गईं। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 2,44,348 हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 9,087 तक पहुँच चुकी है। ओंटारियो में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 2,40,364 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 5,433 है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में 1,17,311 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि 1,436 अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में 61,447 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 1,078 है। ओंटारियो की वजीर सेहत की जानिब से कहा गया है कि हमारी हुकूमत कोरोना वायरस से लड़ने वाले अस्पतालों की मदद के लिए तमाम वसाइल को बरोए-कार ला रही है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ओंटारियो में कोरोना वायरस के मरीजों की बड़ी तादाद का सामना करने वाले अस्पतालों में इंतहाई निगहदाश्त के 500 बेड्स शामिल किए जाएंगे। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि ये अस्पतालों के लिए मुश्किल वक्त में बड़ी मदद है। 35 के करीब बेड्स मैकेंजी हेल्थ के नए खुलने वाले अस्पताल को दिए जाएंगे, जो कि 30 सालों में सूबे का नया अस्पताल होगा, जिसका इफ्तिताह 7 फरवरी को किया जाएगा। इस अस्पताल की तामीर के लिए हुकूमत की जानिब से $125 मिलियन दिए गए हैं। फोर्ड का कहना था कि हमारे वो अस्पताल जो ICU गुंजाइश से ज्यादा मरीजों का सामना कर रहे हैं, इस अस्पताल से उनके बोझ को कम किया जा सकेगा। सूबे की वजीर सेहत की जानिब से कहा गया है कि हमारी हुकूमत कोरोना वायरस से लड़ने वाले अस्पतालों की मदद के लिए तमाम वसाइल को बरोए-कार ला रही है। हुकूमत रवां साल हॉस्पिटल सेक्टर में $2.5 बिलियन की सरमायाकारी कर रही है, जबकि इस नई फंडिंग से अस्पतालों को दरपेश दबाव को दूर करने से, जिससे हमारे सेहत की देखभाल के निज़ाम को बगैर किसी रुकावट और मौसर तरीके से शहरियों को महफूज रखने में मदद मिलेगी। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में अवामी मुकामात और रिहायशी इमारतों के अंदर लाजमी मास्क लगाने की हिदायत नज़रअंदाज करने पर शहरियों ने तशवीश का इजहार किया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में अवामी मकामात और रिहायशी इमारतों के अंदर लाजमी मास्क लगाने की हिदायत नज़रअंदाज करने पर शहरियों ने अपनी तशवीश का इजहार किया है। शहरियों का कहना है कि बेएहतियात लोग पब्लिक मकामात और रिहायशी इमारतों में बगैर मास्क के आ जा रहे हैं, जिससे वबा फैलने के इम्कानात काफ़ी बढ़ जाते हैं। लेकिन हुक्काम इस बात से बेखबर हैं और इस सिलसिले में किसी शख्स पर कोई जुर्माना नहीं किया जा रहा, जो कि कानून की खिलाफ वर्जी है। शहरियों ने इस मामले पर हजारों शिकायत मुतालिका हुक्काम के पास जमा करा दी हैं। दूसरी जानिब सूबे की वजारत मेहनत की जानिब से कहा गया है कि सेफ्टी इंस्पेक्टर्स के दौरों के दौरान ग्रेटर टोरंटो और हैमिल्टन एरिया में 30 से ज्यादा कारोबार कोविड-19 के हिफाजती कवायद के खिलाफ वर्जी करते हुए पाए गए। हुक्काम का कहना था कि इंस्पेक्टर्स ने हफ्ते के रोज 110 स्टोर्स का दौरा किया, जिनमें से 31 स्टोर सूबाई अहकामात की खिलाफ वर्जी करते हुए पाए गए। हुकूमत ने कहा कि हफ्ते को 11 बाज़ाब्ता इंतबाह और 11 टिकट जारी किए गए थे। 5 इजाफी स्टोर्स सेहत के अहकामात की खिलाफ वर्जी करते हुए पाए गए। टोरंटो पुलिस ने एंटी लॉकडाउन मुजाहिरीन के 2 बड़े मुजाहिरों पर छापा मारकर मुंतजमीन समेत 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो पुलिस ने एंटी लॉकडाउन मुजाहिरीन की 2 बड़े मुजाहरों पर छापा मारकर मुंतजमीन समेत 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। मज़कूरा अफराद को इज्तिमाई पाबंदियों सूबाई हुकूमत के स्टे एट होम ऑर्डर की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया। सोशल मीडिया पर शाया की गई वीडियोज़ में सैकड़ों मुजाहिरीन सड़कों पर मार्च करते हुए सेहत आमा के इकदाम की मजम्मत और कोरोना वायरस से बचाव के उसूलों की खिलाफ वर्जी करते हुए देखे गए। पुलिस ने बताया कि अफसरान ने मुजाहिरीन को मुंतशिर कर दिया, जो नॉर्थन फिलिप्स स्क्वायर और डेंडिस स्क्वायर पर जमा थे। अफसरान को आवाम की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए उन इलाकों में तैनात किया गया था। पुलिस ने बताया कि डेंडिस स्क्वायर पर एक अफसर पर मुबैना हमला किया गया। इसके नतीजे में 22 साला कोनोर चैपल भी पुलिस अफसर पर हमला करने और पुलिस में रुकावट डालने का इल्जाम आयद किया गया था। हमारे अफसरान हुकूमती इकदाम पर अमल दरामद कराने के लिए अपने फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। कहीं भी 5 से ज्यादा अफराद एक जगह पाए गए तो उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
अमरीकी कायम मुकाम वज़ीर दिफा क्रिस्टोफर मिलर का कहना है कि अमरीका के नौ मुंतखब सदर जो बाइडन की तकरीब हल्फ बर्दारी में सिक्योरिटी पर तैनात एहलकारों के हमले का खदशा नहीं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीकी कायम मकाम वज़ीर दिफा क्रिस्टोफर मुलर का कहना है कि अमरीका के नामंतखब सदर जो बाइडन की तकरीब हल्फ बर्दारी में सिक्योरिटी पर तैनात एहलकारों के हमले का खदशा नहीं। क्रिस्टोफर मुलर ने कहा कि कोई खुफिया इत्तलात नहीं कि बाइडन की तकरीब हल्फ बर्दारी में सिक्योरिटी एहलकारों की जानिब से हमले का खदशा हो। उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी पर तैनात तमाम 25,000 नेशनल गार्ड्स की स्क्रीनिंग हो रही है। सिक्योरिटी पर तैनात एहलकारों की स्क्रीनिंग मामूल की बात है। अमरीकी सदारती इंतखाबात से कबल वाशिंगटन किसी छावनी का मंजर पेश करेगा जहां तकरीबन किसी भी किस्म की बदनज़मी से बचने के लिए 25,000 से जायद नेशनल गार्ड्स तैनात किए जाएंगे। अमरीकी सिक्योरिटी फोर्सेस को खदशा है कि जो बाइडन की तकरीब हल्फ बर्दारी पर कोई अंदर का फर्द हमला कर सकता है। तफ्तीश में इंकशाफ हुआ है कि कैपिटल हिल पर चढ़ाई करने वाले चंद बुलवाइयों का सिक्योरिटी एजेंसी से भी ताल्लुक था। सदर ट्रंप की ओहदा सदारत के आखिरी रोज भी तनाव जारी है। अमरीकी सदर ने यूरोपीय शहरियों को अमरीका आने पर कोरोना टेस्ट की शर्त खत्म कर दी। तहम नौमुंतखब सदर जो बाइडन की टीम ने कहा है पाबंदी बरकरार रहेगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सदर ट्रंप के ओहदा सदारत के आखिरी रोज भी तनाव जारी है। अमरीकी सदर ने यूरोपीय शहरियों को अमरीका आने पर कोरोना टेस्ट की शर्त खत्म कर दी। ताहम नौमुंतखब सदर जो बाइडन की टीम ने कहा है पाबंदी बरकरार रहेगी। सदर ट्रंप और नौमुंतखब सदर जो बाइडन की टीम आमने सामने आ गई। ट्रंप ने यूरोप के शहरियों के लिए कोरोना टेस्ट रिपोर्ट खत्म करने का ऐलान किया है। उन्होंने यूरोपीय शहरियों को बगैर कोरोना टेस्ट 26 जनवरी से अमरीका आने की इजाजत दे दी। जो बाइडन की टीम ने ट्रंप के गैर मुल्की मुसाफरों पर पाबंदी उठाने का ऐलान मुस्तरद कर दिया। नौमुंतखब सदर की टीम ने कहा है कि अमरीका दाखिले के लिए नेगेटिव टेस्ट रिपोर्ट लाजमी है। जो बाइडन कोरोना टेस्ट के बगैर दाखिले पर पाबंदी खत्म नहीं करेंगे। उधर वाशिंगटन डीसी का रेड जोन फौजी छावनी में बदल चुका है। दारुल हुकूमत में रुकावटें, खारदार तारें और नेशनल गार्ड्स बड़ी तादाद में तैनात हैं और सड़कें सुनसान हैं। रूसी वजारत खारजा की तर्जुमान ने कहा है कि उन्हें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हामियों के सोशल नेटवर्क के जरिए पैगामात मौसूल हुए हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हामी अब रूस की शहरियत हासिल करने के ख्वाहिशमंद हैं। इस बात का इंकशाफ रूसी अहदेदार ने अपने एक बयान में किया है। रूसी वजारत खारजा के तर्जुमान मारिया जाखरोवा ने कहा है कि उन्हें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हामियों के सोशल नेटवर्क के जरिए पैगामात मौसूल हुए हैं। उनका कहना है कि इन पैगामात में अमरीकी सदर के हामियों ने रूसी शहरियत कैसे हासिल की जाए इस बारे में मालूमात तलब की गई हैं। जाखरोवा के मुताबिक ऐसे पैगामात उन लोगों की तरफ से आ रहे हैं जिन्होंने रिपब्लिकन पार्टी की हिमायत की है और जो अपने सियासी नजरियात की वजह से अब अमरीकी इंतजामिया की जानिब से मुमकिन जुल्म सितम से खौफजदा हैं। याद रहे कि वाशिंगटन में सदारती इंतखाबात के नताइज की तौसीक के इजलास के दौरान डोनाल्ड ट्रंप के हामियों ने हंगामा आराई की थी। मुश्तिल हुजूम की अमरीकी कैपिटल हिल इमारत के बाहर हंगामा आराई के दौरान ट्रंप के हामियों और पुलिस के दरमियान झड़प हुई, जिसमें एक खातून समेत 4 अफराद की मौत हो गई जबकि कई अफराद जख्मी भी हुए। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा है कि चीन अपने वादे पर कायम है कि ताइवान में मुदाखलत से बाज न आने पर अमरीका को भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। इसलिए चीन की जानिब से बाद अमरीकी हुक्काम पर पाबंदियां लगाई जाएंगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। चीन ने ताइवान में घिनौना तर्ज अमल इख्तियार करने वाले अमरीकी हुक्काम पर पाबंदी लगाने का अंदिया दिया है। गैर मुल्की खबर इदारे के मुताबिक पीर को वजारत खारजा की यौमिया न्यूज़ ब्रीफिंग में पूछे गए एक सवाल के जवाब में तर्जुमान हुआ चिनियंग ने कहा कि चीन अपने वादे पर कायम है कि ताइवान में मदाखलत से बाज न आने पर अमरीका को भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। इसलिए चीन की जानिब से बाज अमरीकी हुक्काम पर पाबंदियां लगाई जाएंगी। चीनी वजारत खारजा का ये बयान ताइवान के साथ अमरीका वफूद के तबादले पर आयद पाबंदी खत्म करने के बाद सामने आया है। इलावा अजी गुज़िश्ता हफ्ते अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी सफ़ीर कैली क्रॉफ्ट ने ताइपी के तयशुदा दौरे के बाद ताइवान के सदर साई इंगवेन को टेलीफोन भी किया था। हांगकांग में हुकूमती इक़दामात में शामिल हुक्काम पर अमरीका की जानिब से आयद की जाने वाली पाबंदियों के सवाल पर तर्जुमान चीनी वजारत खारजा का कहना था कि इस मामले में भी जिन अमरीकी हुक्काम, नुमाइंदगान और निजी तंजीमों का घिनौना किरदार सामने आया तो उनके खिलाफ पाबंदियां आयद करने का फैसला कर लिया गया है।
چین کئی مرتبہ یہ واضح کر چکا ہے کہ تائیوان اس کے لیے انتہائی حساس اور اہم ترین معاملہ ہے، اس لیے تائیوان کے ساتھ ہتھیاروں کی فروخت کرنے والی امریکی کمپنیوں پر کچھ عرصہ قبل چین نے پابندیاں عائد کر دی تھیں۔ گزشتہ سال سے دنیا کی دو بڑی اقتصادی قوتوں چین اور امریکہ کے مابین تائیوان، جنوبی بحیرہ چین، ہانگ کانگ اور کرونا وائرس سے متعلق تنازعات شدت اختیار کر چکے ہیں، اور اس حوالے سے دونوں ممالک تند و تیز بیانات سے بڑھ کر اب سفارتی سطح پر پابندیاں عائد کرنے کے اقدامات بھی کر رہے ہیں۔ 2 روز بعد امریکہ کے نومنتخب صدر جو بائیڈن اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیں گے، جس کے بعد بعض حلقوں کی جانب سے توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ نئی انتظامیہ چین کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کی کوشش کرے گی۔ امریکہ میں اسپیکر نینسی پیلوسی کا لیپ ٹاپ چرا کر روس کو فروخت کرنے کی کوشش کے الزام میں خاتون کو گرفتار کر لیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں اسپیکر نینسی پیلوسی کا لیپ ٹاپ چرا کر روس کو فروغ کرنے کی کوشش کے الزام میں خاتون کو گرفتار کر لیا گیا۔ ایوان کی ملازمہ پر الزام ہے کہ اس نے لیپ ٹاپ روسی انٹیلیجنس سروس تک پہنچانے کی کوشش کی، تاہم منصوبہ ناکام رہا۔ پولیس کے مطابق خاتون گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، جسے پنسلوانیا سے گرفتار کیا گیا۔ ایف بی آئی کی جانب سے معاملے کی مزید تحقیقات جاری ہیں۔ 22 سالہ رائلی جان ولیمز پر ایک سابق ساتھی کی طرف سے لیپ ٹاپ چوری کرنے کا الزام لگایا گیا ہے، جن کے کیپٹل کی عمارت کے اندر موجود ہونے کی فوٹیج کے سامنے آنے کے بعد فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن نے ان کی شناخت کی تھی۔ حملے کے بعد کی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مس ولیمز بظاہر مظاہرین کو کیپٹل کی عمارت کے اندر اوپر کی منزل کی جانب راستہ دکھا رہی تھیں، جہاں خیال ہے کہ اسپیکر کا دفتر واقع ہے۔ مس ولیمز پر ابھی پیلوسی کا لیپ ٹاپ چرانے کے الزامات کے تحت قانونی کارروائی شروع نہیں کی گئی ہے اور ان الزامات کی تحقیقات ہو رہی ہیں۔ اس کے برعکس ان پر ممنوعہ عمارت میں داخلے اور خلاف ضابطہ رویے کے تحت کارروائی کی جا رہی ہے۔ امریکی اداکارہ اور ان کے بوائے فرینڈ پیٹر مورگن میں علیحدگی کے چند ہفتوں بعد ہی پیٹر مورگن اور جمائمہ خان کے درمیان قربتیں بڑھنے لگی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی اداکارہ جیلین اینڈرسن اور ان کے بوائے فرینڈ پیٹر مورگن میں علیحدگی کے چند ہفتوں بعد ہی پیٹر مورگن اور جمائمہ خان کے درمیان قربتیں بڑھنے لگی ہیں۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق 46 سالہ جمائمہ خان اور 57 سالہ مصنف پیٹر مورگن کے قریبی دوستوں کا کہنا ہے کہ پیٹر کی جیلین سے علیحدگی کے بعد وہ جمائمہ خان کے ساتھ رہنے لگے ہیں۔ اس خبر پر جیلین اینڈرسن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ شدید پریشان ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ پیٹر نے انہیں چھوڑنے کے بعد کس قدر تیزی سے نئی محبت تلاش کر لی۔ جمائمہ اور پیٹر مورگن کے دوستوں نے ان کے تعلق کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ وہ دونوں نئے سال سے ایک دوسرے کے ساتھ خوشگوار تعلق میں ہیں اور اکٹھے رہ رہے ہیں۔ جمائمہ اور پیٹر مورگن پرانے دوست ہیں۔ پیٹر مورگن کے ایک دوست نے بتایا کہ جمائمہ خان کچھ عرصے سے کوشش کر رہی تھی کہ ان کا پیٹر مورگن کے ساتھ تعلق قائم ہو جائے۔ واضح رہے کہ جمائمہ خان کی عمر اس وقت 30 سال تھی جب ان کی عمران خان کے ساتھ 9 سالہ شادی ختم ہوئی۔ عمران خان سے علیحدگی کے بعد جمائمہ کا اداکار ہیو گرانٹ کے ساتھ تعلق قائم ہوا، جو 2 سال تک چلا۔ اس کے بعد 1 سال تک وہ متنازع کامیڈین رسل برانڈ کے ساتھ تعلق میں رہیں۔ پھر ان کا نام پی آر باس میتھیو فریورٹ کے ساتھ لیا جاتا رہا۔ جمائمہ اور فریورٹ میں پرانی دوستی بھی تھی۔ فریورٹ کے ساتھ تعلق ختم ہونے کے بعد جمائمہ خان 2018 کے بعد سے برطانوی فٹ بالر جیمی ریڈنیپ کے ساتھ نظر آتی نہیں، تاہم اب ان کی پیٹر مورگن کے ساتھ تعلق کی تصدیق ہو چکی ہے۔ واضح رہے کہ جمائمہ اور عمران خان کی شادی 1995 میں ہوئی تھی۔ جمائمہ نے عمران خان کے ساتھ 1995 سے 2004 تک 9 سال لاہور میں گزارے۔ جمائمہ اور عمران خان کے 2 بیٹے سلیمان اور قاسم ہیں، جو اس وقت لندن میں زیر تعلیم ہیں اور اپنی والدہ جمائمہ گولڈ اسمتھ کے ہمراہ رہتے ہیں۔ ٹک ٹاک اسٹار حریم شاہ نے رویت حلال کمیٹی کے سابق رکن مفتی عبدالقوی کو تھپڑ مارنے کی ویڈیو کے بعد ان کے ساتھ ڈریسنگ روم میں بنائی گئی مزید ویڈیوز بھی شیئر کر دیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ٹک ٹاک اسٹار حریم شاہ نے رویت ہلال کمیٹی کے سابق رکن مفتی عبدالقوی کو تھپڑ مارنے کی ویڈیو کے بعد ان کے ساتھ ڈریسنگ روم میں بنائی گئی مزید ویڈیوز بھی شیئر کر دیں۔ حریم شاہ نے گزشتہ روز مفتی قوی کو ڈریسنگ روم میں تھپڑ مارنے کی مختصر ویڈیو شیئر کی تھی، جو دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گئی تھی۔ بعد ازاں حریم شاہ نے مفتی قوی کو تھپڑ مارنے کے حوالے سے نجی ٹی وی سے گفتگو کے دوران دعویٰ کیا تھا کہ مفتی قوی نے ان کے ساتھ انتہائی نازیبا، گھٹیا اور فحش گفتگو کی، جو انہوں نے ریکارڈ کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مفتی
قوی 2 روز سے غلط قسم کی حرکتیں کر رہے تھے، جس وجہ سے ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا، تو انہوں نے اپنی دوست کے ساتھ مل کر مفتی قوی کو تھپڑ رسید کیا۔ اسی حوالے سے مفتی قوی نے بھی مذکورہ پروگرام میں بات کرتے ہوئے دعویٰ کیا تھا کہ وہ خاموشی سے بیٹھے تھے کہ حریم شاہ نے آ کر انہیں تھپڑ مارا۔ مختصر ویڈیو میں بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ مفتی قوی فون پر کچھ دیکھ رہے تھے کہ اس دوران حریم شاہ نے جا کر انہیں تھپڑ رسید کیا۔ مذکورہ تنازع کے بعد حریم شاہ نے اپنے ڈریسنگ روم سے مفتی قوی کی مزید 2 ویڈیوز انسٹاگرام پر شیئر کی، جن میں سے ایک ویڈیو میں وہ بڑے خوش انداز میں مفتی قوی کے ساتھ ڈریسنگ روم میں واک کرتی دکھائی دے رہی ہیں اور پس پردہ ایک گانا چلتا ہوا سنائی دیتا ہے۔ دوسری ویڈیو میں وہ مفتی قوی کے ساتھ گفتگو کرتی دکھائی دی اور ساتھ ہی وہ اپنے فون سے ویڈیو بھی ریکارڈ کرتی دکھائی دی۔ مذکورہ مختصر ویڈیو میں حریم شاہ انگلیوں سے مفتی قوی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بتاتی دکھائی دیتی ہیں کہ شیطان مت بنے، ابلیس مت بنے، منافق مت بنے اور مذہب کا مذاق مت بنائے۔ حریم شاہ کی جانب سے شیئر کی گئی دونوں ویڈیوز جلد ہی وائرل ہو گئی اور سوشل میڈیا پر لوگ ان پر طرح طرح کے تبصرے کرنے لگے۔ حریم شاہ کی جانب سے ویڈیوز شیئر کیے جانے کے علاوہ بھی سوشل میڈیا پر مفتی قوی کی ٹک ٹاک اسٹار کے ساتھ کھانا کھانے کی ایک ویڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے، جس میں وہ شرکا کے ساتھ مختلف موضوعات پر بات کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ ویڈیو سے اندازہ ہوتا ہے کہ مذکورہ ویڈیو کو خفیہ طور پر ریکارڈ کیا گیا، جس میں حریم شاہ کے علاوہ بھی دیگر خواتین کی آواز سنائی دیتی ہے اور مفتی قوی گرل فرینڈز کے معاملات پر بھی بات کرتے سنائی دیتے ہیں۔ چین میں کورونا وبا کی صورتحال گزشتہ برس مارچ کے بعد سے سب سے زیادہ حد تک خراب ہو چکی ہے اور روزانہ کی بنیاد پر نئے کیسز سامنے آنے کی تعداد میں تشویشناک اضافہ ہوا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا کا کوئی خطہ کرونا وائرس کی موذی وبا سے محفوظ نہیں، اس کے مریضوں اور اموات میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ چین میں کرونا وبا کی صورتحال گزشتہ برس مارچ کے بعد سے سب سے زیادہ حد تک خراب ہو چکی ہے اور روزانہ کی بنیاد پر نئے کیسز سامنے آنے کی تعداد میں تشویشناک اضافہ ہوا ہے۔ قومی صحت اتھارٹی کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ چین میں گزشتہ ہفتے روزانہ کی بنیاد پر اوسطاً 100 سے زائد کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ پیر کو 118 نئے مریض سامنے آئے ہیں۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 9,60,70,755 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 20,51,319 ہو گئیں، جبکہ 6,87,38,845 کرونا مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کرونا وائرس کے کیسز اور اس سے اموات کے اعتبار سے 10 سر فہرست ممالک میں 33 کروڑ سے زائد آبادی کا حامل امریکہ پہلے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے اب تک 4,08,623 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد 2,46,26,441 ہو چکی ہے۔ 1 ارب سے زائد آبادی والا ملک بھارت کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافے کے ساتھ اس فہرست میں دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اس سے 1,52,593 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس موذی وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 1,05,82,647 ہو گئی۔ ترکی میں کرونا وائرس سے اموات 24,161 تک جا پہنچی، جبکہ کرونا وائرس کے کیسز 23,92,963 ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب اسی فہرست میں 37ویں نمبر پر ہے، جہاں کرونا وائرس سے اب تک کل اموات 6,329 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں اس کے مریضوں کی تعداد 3,65,099 تک جا پہنچی ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔